अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने और देखने वालों को। बाबा, आप फ़िक्र बिल्कुल भी ना करें, मैं उन दोनों का पूरा ख्याल रखने की कोशिश करूँगा। अब ये मेरी निगाह में आ चुकी है, इसका अब कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता। इसको छूने वाली हर चीज़ को अब पहले मुझसे ही टकराना होगा। मोमिन ने अपने बाप से पर अज़म लहजे में कहते हुए उन्हें यकीन दिलाने की कोशिश की थी। मुझे काफ़ी डर लग रहा था। मैं आयतुल कुर्सी का भी वर्द करती रही, फिर भी दिल अनजाने खौफ से डरा रहता था। हमारी शादी को आज चौथा दिन था। मैं आज सुबह से ही अनजाने खौफ से घेरी हुई थी। पता नहीं क्यों दिल में एक खौफ सा बैठ गया था, जबकि मैं जानती भी थी कि वो मुझे चाहने के बावजूद कुछ नहीं कह सकता। मोमिन भी मुझे बार बार तसल्ली देता रहा कि अब वो तुम्हारी हवा को भी नहीं छू सकता। उसके बावजूद मेरा खौफ कम होने की बजाय बढ़ता ही जा रहा था, क्योंकि मैं ये जानती थी कि वो बेहद ताकतवर है। उसने कितनी सफाकी से अंकल इरफान और मेरे बाबा को मार डाला था। वो बहुत ताकतवर था। मैं इतना जान चुकी थी कि अब कहीं वो मेरे मोमिन को ही कुछ न कह दे। अब मुझ में अपनों को खोने की सख्त बिल्कुल भी नहीं थी। आज सुबह से ही मेरा दिल फिर काफ़ी खौफज़दा था। रात को मोमिन की मम्मा यानी मेरी सास की कॉल आई थी। उन्होंने हम सबको खाने की दावत दी थी, मम्मा समेत। मोमिन मुझसे कहा, हम सब कल मम्मा के घर चलेंगे, आप तैयार रहना, आंटी से मैं ख़ुद बात कर लूँगा। मैं सुबह ही सुबह तैयार होने लगी थी। जब मम्मा से कहा तो मम्मा ने कहा, बेटा आप चली जाएं, मैं घर में ही इजी फील करती हूँ, मुझे बस घर में ही सुकून मिलता है। तब मैंने भी जाने से इनकार कर दिया कि कैसे मैं मम्मा को यूँ अकेला छोड़कर खुद चली जाऊँ। मम्मा, मैं आपको तन्हा छोड़कर नहीं जा सकती। अगर आप नहीं जाएंगी तो मेरा जाना भी कैंसिल। मेरा दिल वैसे भी आज सुबह ही से अनजाने खौफ से धड़क रहा था, जैसे आज कुछ होने वाला हो। मेरी छोटी हंस ने मुझे पहले से ही अलर्ट कर दिया था। बेटी, आपकी सास ने आपसे पहले बार कुछ फरमाइश की है, आपका जाना बनता है। ऐसी ही शुरू में उसके दिल में अपने ख़िलाफ़ कुदरतें मत डालो। यही तो उम्र होती है खाने पीने की। आप चली जाएं, मेरी वैसे भी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, मैं कुछ देर सोऊंगी। आप ऐसा करें, मेरे लिए दाल चावल बनाती जाएं, मैं उठकर खा लूँगी। आप बस यूँ करना, रात को ज़रा जल्दी आ जाना। वैसे भी तो मैं सारा दिन सोती रहती हूँ। मम्मा की यही बात मेरे दिल पर लगी थी कि मम्मा सही तो कह रही है, वो सारा दिन तो सोई रहती हैं। मुझे चले जाना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो मोमिन नाराज़ हो जाए। मैंने यही सोचते हुए जाने की तैयारी शुरू कर दी। ओके मम्मा, मैं आंटी ज़ैनब से कह देती हूँ, वो आकर आपके साथ सारा दिन रहेगी। बाकी आप फ़िक्र न करें, मैं शाम 5 तक वापस आ जाऊँगी। आंटी ज़ैनब हमारी हमसाई थी और मम्मा से उनकी खूब बनती थी। उनकी कोई औलाद नहीं थी, इसलिए वो मुझे बेटी कहती थी। उनका शौहर जॉब के सिलसिले में सारा दिन घर से बाहर रहता था और आंटी घर में सारा दिन तन्हा होती थी। मैंने सोचा चलो आंटी और मम्मा मिलकर बैठेंगे, उन दोनों का दिन अच्छा गुजर जाएगा। मैं जल्दी से दाल चावल बनाकर आंटी के घर उनको बुलाने चली गई थी। आंटी को मम्मा के पास बिठाकर मैं मोमिन के साथ उनके घर चली गई थी। मैं उनके घर आकर भी हर 1 घंटे बाद मम्मा को कॉल करके उनकी खैरियत मालूम करती रहती थी। सारा दिन तो मेरी मम्मा से बात होती रही, लेकिन तकरीबन 3 बजे जब मैंने उनको कॉल की तो उनका नंबर ऑफ था। मैं कुछ हैरान हुई थी, फिर सोचा हो सकता है मम्मा के सेल की बैटरी ऑफ हो गई हो। कुछ देर बाद जब दोबारा कॉल की तो बेल जा रही थी। तब मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया, लेकिन मम्मा ने कॉल अटेंड नहीं की थी। जब मैंने दोबारा कॉल मिलाई तब भी यही हाल रहा, उन्होंने कॉल अटेंड नहीं की थी। तो मुझे कुछ घबराहट होने लगी थी। ऐसा कभी नहीं हुआ था कि जब मैंने इतनी कॉलें की हों तो मम्मा ने अटेंड न की हो। बेटी क्या बात है, तुम मुझे कुछ परेशान लग रही हो, सब खैर तो है? अंकल ने मेरे चेहरे के तासरात से ही अंदाज़ा लगा लिया था।
مجھ سے پوچھا تھا جی انکل سب خیر ہے، لیکن انکل مما میری کال ریسیو نہیں کر رہی ہیں۔ میں نے کچھ پریشانی سے جواب دیا۔ مومن نے بھی کھانے سے ہاتھ کھینچ لیا۔ ارے بیٹی ہو سکتا ہے آپ کی مما سو رہی ہو، آپ پریشان نہ ہو، اللہ خیر کرے گا، انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا۔ آنٹی نے میرے آگے کوفتون کی پلیٹ رکھتے ہوئے باتوں میں حصہ لیا تھا۔ آنٹی مجھے مما کی بہت پریشانی ہو رہی ہے، آپ لوگ مجھے اب اجازت دیں، میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ میں نے خوفزدہ ہو کر سب پر ایک نگاہ ڈالتے ہوئے کہا۔ مومن نے میرے لہجے میں چھپی بے قراری کو محسوس کرتے ہوئے ٹیشو سے اپنے ہاتھ صاف کر کے اپنی بلیک جینز والی واسکٹ پہنی تھی، پھر کھڑی ہوتے ہوئے کہا آئیں چلیں۔ سب نے مجھے بے چین دیکھ کر خاموشی اختیار کر لی تھی۔ میں سب سے سوری کرتے ہوئے پھر کبھی آؤں گی یہ کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ آپ یقین کریں سارا دن مطلع صاف رہا۔ جب ہم گھر سے نکلنے لگے تو ایک دم سے گھنے گھنے بادلوں نے آمد کر آسمان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ کچھ تو گڑبڑ ہے انکل، اتنا کہہ کر کمرے کی طرف بھاگے تھے۔ مومن میرے بچے، وہ یہاں سے آزاد ہو چکا ہے، اپنا اور سب کا خیال رکھنا، انکل نے کافی بلند آواز سے کہا تھا۔ ہم دونوں نے ان کی آواز بآسانی سنی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا، آپ فکر نہ کریں، میں ہوں نا، آپ کے ساتھ ہوں۔ مومن نے اپنا ہاتھ میرے ہاتھ پر رکھتے ہوئے مجھے تسلی دی تھی۔ تب ہی ایک درخت کا موٹا تنا ہماری گاڑی کے اوپر آ گرا تھا، جس سے مومن کے سر پر کافی گہری چوٹ آئی تھی۔ خون کی ایک لہر اٹھی تھی۔ گاڑی ہچکولی کھاتی ہوئی دور سڑک پر جا گری تھی۔ مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا، پر میرے مومن کو کافی چوٹیں آئی تھی، گھٹنوں پر بھی کافی چوٹ آئی تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے مومن کو گاڑی سے باہر نکالا تھا۔ میرا دماغ بالکل معاف ہو چکا تھا، سمجھ نہیں آ رہا تھا یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ میں نے جب مومن کے سر سے اتنا خون بہتے ہوئے دیکھا تو میرا سر چکرانے لگا تھا۔ میں نے جلدی میں اپنا دوپٹہ مومن کے سر پر جہاں سے خون بہہ رہا تھا سختی سے باندھ دیا تھا۔ خون آنا بند تو نہیں ہوا تھا، ہاں البتہ اس کے بہنے کی رفتار کچھ کم ضرور ہو گئی تھی۔ مومن کے سارے کپڑے خون سے بھر چکے تھے، وہ نیم بے ہوش سڑک پر پڑا ہوا تھا۔ لوگوں کا ایک مجموعہ لگا تھا، کوئی کچھ کہہ رہا تھا، کوئی کچھ، مجھے کسی کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میرے چاروں طرف کسی کے کہکوں کی آوازیں گونج رہی تھی۔ آسمان پر کالے بادل ایسے تھے جیسے ابھی برسنے والے ہوں۔ میں نے مدد کے لیے اپنے دائیں بائیں دیکھا تو دور ہی میری آنکھوں کے سامنے سے کوئی سایہ سا گزرا تھا۔ جب میں نے کچھ غور کیا تو وہ سایہ میری طرف آ رہا تھا۔ میں نے آیت الکرسی پڑھنی چاہی، پر ڈر اور خوف کی وجہ سے مجھے یاد نہیں آ رہی تھی، بیچ میں ہی بھول جاتی تھی۔ اتنے میں وہ سایہ میرے کچھ اور قریب آ گیا تھا۔ میرے اوپر ڈر اتنا مسلط ہو گیا کہ میں نے فوراً اپنی بند آنکھیں کھولی تھیں۔ یہاں کھڑے سارے لوگوں نے آواز تو سنی تھی، لیکن کسی کو نہ پا کر بھوت بھوت کی آوازیں لگاتے ہوئے وہاں سے بھاگ گئے تھے۔ اب سنسان سڑک پر میں اور وہ کھڑے تھے۔ یہاں پھر مومن خون سے لت پت بے جان پڑا تھا۔ کیوں کر رہے ہو یہ سب کچھ؟ اگر میرے مومن کو کچھ بھی ہوا تو یاد رکھنا میں خود کو ختم کر دوں گی۔ ویسے بھی تم نے میرے سارے قیمتی رشتے تو چھین لیے ہیں، میرے بابا، میرا انکل اور اب یہ مومن۔ میں اپنے کھوئے ہوئے رشتوں کو یاد کر کے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ میں جتنی بھی کوشش کرتی بابا کو بھول جانے کی، لیکن میرا بابا مجھے بھولتا نہیں تھا۔ میں جب بھی ان کو یاد کرتی ایک نئے سرے سے بکھر جاتی تھی۔ میرے رونے سے پتہ نہیں اسے کیا ہوا تھا، وہ بنا کچھ کہے واپس پلٹ گیا تھا۔ میں روتے ہوئے اسے جاتا دیکھ رہی تھی۔ وہ مجھ سے کچھ دور جا کر ہاں میں ایک دم سے تحلیل ہوا تھا۔ اس کے غائب ہوتے ہی میرا دماغ بھی کام کرنے لگ پڑا تھا۔ میں نے جلدی میں انکل کو کال ملائی تھی، کیونکہ اس وقت سڑک پر بس میں اور میرا مومن تھا۔ دور دور تک انسان تو انسان، پرندہ بھی کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ انکل 5 سے 7 منٹ کے دوران یہاں آ چکے تھے۔ کیا ہوا بچے؟ وہ بے قراری سے میری طرف بڑھے۔ میں نے روتے ہوئے ان کو سب کچھ بتا دیا تھا۔ اوہ نو، مجھے پتہ ہے بچہ، وہ آزاد ہو چکا ہے۔ میں نے تم لوگوں سے کہا بھی تھا اپنا خیال رکھنا۔ وہ اتنا کہہ کر اپنے بیٹے کی طرف بڑھ گئے تھے۔ میں نے اور انکل نے بڑی مشکل سے مومن کو گاڑی میں ڈالا تھا۔ بچہ، آپ نے اپنی مما کا پتہ کیا کہ آخر وہ کال کیوں ریسیو نہیں کر رہی تھی؟ انکل نے گاڑی اسٹارٹ کرتے ہوئے پوچھا۔ اف انکل، میں یہ بات بھول گئی تھی، یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ میں مما والی بات
बिल्कुल ही भूल गई थी। अंकल ने अपनी जेब से मोबाइल निकालकर मेरे हाथ पर रखते हुए कहा, लें बच्चा, अपनी मम्मा को कॉल करके उनकी खैरियत मालूम कर ले। मैंने अंकल के हाथों से मोबाइल उठाकर मम्मा के नंबर पर कॉल मिलाई थी। मेरी बेल मुसलसल जा रही थी लेकिन कोई रिसीव करने वाला नहीं था। मेरी परेशानी में मज़ीद इजाफा हुआ था। मैंने कोई 3 से 4 बार कॉल की मम्मा को, लेकिन किसी ने भी मेरी कॉल रिसीव नहीं की थी। मुसलसल रिंगटोन बजती रही। अंकल ने मेरी तरफ फिक्रमंदी से देखा। मेरे चेहरे के तासरात ने उन्हें मेरे अंदर का हाल बता दिया था। बच्चा, तुम फिक्र ना करो, अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। हम मोमिन को हॉस्पिटल एडमिट करवा के तुम्हारे घर तुम्हारी मम्मा का पता करने चलेंगे। अंकल ने मेरे सर पर शफकत भरा हाथ फेरते हुए अपनी गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी थी। हम जल्दी हॉस्पिटल की अगबी गेट पर मौजूद थे। डॉक्टर ने जल्दी से मोमिन को आईसीयू में मुंतकिल कर दिया था। बेटा, आप ऐसा करें, आप घर चली जाएं, मम्मा का पता करें, मेरी गाड़ी पर ही चली जाएं, आपको तसल्ली हो जाएगी। इंशाअल्लाह आपकी मम्मा बिल्कुल ठीक होगी। आप मुझे कॉल करके बता देना। अंकल ने मेरे चेहरे पर हवाइयाँ उड़ती देखीं तो मेरे करीब आकर प्यार से कहा था। मैंने सामने घड़ी पर नज़र डाली तो हैरान रह गई थी। रात के 9 होने वाले थे। मैं दोपहर 3 से निकली थी। ऐसा तो कभी नहीं हुआ कि मैं इतनी देर घर से बाहर रहूं। तो मम्मा ने उस दौरान 3 से 5 बार कॉल करके मेरी खैरियत न मालूम की हो, और आज पहली बार ऐसा हुआ था। मम्मा ने एक बार भी कॉल करके मुझसे खैरियत मालूम नहीं की थी और ना ही मेरी कॉल अटेंड की थी। मुझे वाकई में परेशानी से आ घेरा था। मैंने अंकल से गाड़ी की चाबी ली और हॉस्पिटल से बाहर आ गई थी। मैं जैसे ही घर में दाखिल हुई, मुझे शदीद हैरत का झटका लगा था। सारा घर अंधेरे में डूबा हुआ था। घर की सारी लाइट्स ऑफ थी। मैंने सारी लाइट्स ऑन की तो घर एकदम रोशन हो गया था। हर चीज़ वाज़ा नज़र आने लगी थी। मैं खौफ की कैफियत में मम्मा पुकारते हुए मम्मा के कमरे में जाने लगी थी कि मुझे किचन से खटपट की आवाज़ सुनाई दी तो मेरी जान में जान आई थी। मुझे अंदाज़ा हुआ कि उस वक्त मम्मा किचन में होंगी। मम्मा, आज तो आपने मेरी जान निकल ली थी। आपको पता भी है, जब तक आपको कॉल करके आपकी खैरियत मालूम नहीं कर लेती मुझे कहीं सुकून नहीं मिलता। फिर भी आपने मेरी कॉल अटेंड नहीं की। मैं बेकरारी से बोलते हुए किचन का दरवाज़ा खोलकर जैसे ही किचन में दाखिल हुई तो खौफ और शदीद हैरत का झटका महसूस किया था। किचन में एक बहुत ही मोटी और काली बिल्ली गोश्त का एक बड़ा सा टुकड़ा खाते हुए आवाज़ पैदा कर रही थी। जाने क्यों मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे ये कोई आम घरेलू बिल्ली न हो। मैंने ये भी सुन रखा था कि जिन्नात पर हर जानवर का रूप धार लेते हैं, ख़ास तौर पर सांप, कुत्ता और बिल्ली का। यह ख्याल आते ही मुझ पर अजीब तरह का खौफ तारी होने लगा था। उस खौफ और डर के झटके ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा था। मैं खौफ की वजह से ज़मीन पर जा गिरी थी क्योंकि मेरी टांगों ने मज़ीद खड़े होने से इनकार कर दिया था। एक तो असद का खौफ, दूसरा मम्मा की परेशानी थी। खौफ से मेरा बुरा हाल था। दिल इतना तेज़ धड़क रहा था जैसे पसलियाँ तोड़कर अभी बाहर आ जाएगा। वो मोटी काली बिल्ली मुझे घूरते हुए आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता कूल्हों के बल खुद को ऊपर घसीट रही थी और दिल ही दिल में अपने रब को याद करने लगी थी। मुझे ऐसा लगा जैसे आज मेरी मौत इस मोटी काली बिल्ली के हाथों होने वाली हो। तब ही मेरी मोबाइल पर किसी की कॉल आने लगी थी। मेरी एक आदत थी, मैं अपनी रिंग नोन्स पर अल्लाह के नाम लगाती थी और आज भी मेरी रिंग टून पर अल्लाह पाक के नाम लगे थे। जैसे ही आज तक मैंने चेंज नहीं की थी। जैसे ही अभी किसी ने कॉल की तो अल्लाह पाक के नाम किचन में गूंजने लगे थे। अल्लाह के नाम सुनते ही उस बिल्ली ने किचन की खिड़की से बाहर की तरफ छलांग लगा दी थी। तब मैंने मौका पाते ही खुद में हिम्मत पैदा करते हुए उठने की कोशिश करने लगी थी। मैंने मोबाइल की टोन पर ध्यान नहीं दिया कि उस वक्त किसने कॉल की थी। मुझे चाहिए था जिसने भी कॉल की है उससे मदद मांग लेती, लेकिन डर और खौफ की वजह से मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा था। वो बिल्कुल माऊफ हो चुका था। खौफ की वजह से सोचने समझने की सलाहियत तो जैसे बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। मैं मम्मा मम्मा पुकारते हुए मम्मा के कमरे की तरफ भागती थी। वहाँ जाकर एक झटका और लगा था। शायद झटके लगना मेरा मुकद्दर बन गया था। मेरी मम्मा, मेरी प्यारी मम्मा पंखे के साथ लटकी हुई मिली थी मुझे। मैं रोते हुए मम्मा की तरफ भागी। मम्मा के पाँव को पकड़ने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन मम्मा के पाँव काफ़ी ऊंचे थे। मैं रो रही थी, गड़गड़ा रही थी, मम्मा मम्मा पुकार रही थी।
پر میری پیاری مما نے کوئی جواب نہ دیا تھا۔ میری مما مجھے چھوڑ کر اپنے حقیقی سفر پر گامزن تھی۔ مما نے بھی بابا کی طرح فانی دنیا سے منہ موڑ لیا تھا۔ وہ بابا کے پاس چلی گئی تھی۔ بابا کی اچانک موت نے میری مما کو نڈھال کر دیا تھا، اور آخرکار بابا کی محبت نے بھی مما کو اپنے ساتھ جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ میں رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، گڑ گڑا رہی تھی مما کو نیچے اتارنے کے لیے، پر میں اکیلی لڑکی کیا کر سکتی تھی۔ میں نے انکل کو کال ملانے کے لیے جیسے ہی اپنے پرس سے موبائل نکالنا چاہا تھا، لیکن میرا موبائل پرس میں کہیں نہیں تھا۔ پریشانی میں اللہ پاک سے دعائیں مانگتے ہوئے سوچنے لگی کہ آخر بار میں نے موبائل کہاں استعمال کیا تھا۔ تب مجھے جھٹ سے یاد آیا کہ میں آخری بار کچن میں تھی جب کسی کی کال آئی تھی، ضرور میرا موبائل وہیں گرا ہوگا۔ میں فوراً کمرے سے بھاگتے ہوئے کچن کی طرف آئی تھی تو میری شدت و حیرت سے آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ وہی موٹی کالی بلی نے میرے موبائل کو 3 حصوں میں بانٹ رکھا تھا۔ سم الگ پڑی تھی۔ میں الٹے قدموں دوبارہ مما کے کمرے کی طرف بھاگنے لگی کہ اچانک میرے دماغ میں آیا، مما کے کمرے میں کیوں جا رہی ہوں؟ کون سی میری مما زندہ ہے جو مجھے بچا لیں گی؟ پھر میں مما کے کمرے میں جانے کی بجائے اپنے کمرے کی طرف دوڑ پڑی تھی۔ اپنے کمرے میں آ کر سب سے پہلے میں نے کمرے کی دروازے کی کنڈی لگائی تھی، پھر اپنے بیڈ پر جا بیٹھی تھی۔ کچھ سکون کا سانس لیا۔ ڈر اور خوف کی وجہ سے میرے پورے وجود پر لرزہ طاری تھی۔ ٹانگیں جیسے ہی بے جان ہو گئی تھیں۔ ماتھا پسینے سے شرابور تھا۔ دل اتنا تیز دھڑک رہا تھا کہ اس کے دھڑکنے کی آواز مجھ تک بآسانی پہنچ رہی تھی۔ اگر میرے پاس اس وقت کوئی اور ہوتا تو شاید وہ بھی میری دھڑکن کی آواز سن سکتا۔ رات تھی کہ گزرنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اپنے سامنے لگی وال کلاک پر میں نے جب نظر ڈالی تو ابھی 12 بجنے میں 10 منٹ رہے تھے۔ میری نظر جیسے ہی گھڑی سے ہوتے ہوئے کھڑکی پر پڑی تو میرا دل جیسے ہی دھڑکنا بھول گیا تھا۔ وہاں پہلے سے ہی وہی موٹی کالی بلی بیٹھی مجھے گھور رہی تھی۔ میں نے اللہ پاک کا نام لیا۔ میری ایک یہی بری عادت تھی کہ میں پریشانی میں آیت الکرسی پڑھنا بھول جاتی تھی۔ اس بلی نے میرے کمرے میں چھلانگ لگائی۔ اب وہ آہستہ آہستہ میری طرف بڑھ رہی تھی، ساتھ ساتھ زور سے میاں میاں بھی کیے جا رہی تھی۔ میرا خوف کے مارے برا حال تھا۔ میں جلدی میں بیڈ سے اٹھی اور بنا چپل پہنے دروازے کی طرف بڑھی، کنڈی کھولی، کمرے سے نکل کر مین گیٹ کی طرف بھاگی۔ آپ یقین کریں میری آنکھوں کے سامنے ادھ کھلا مین گیٹ کا دروازہ آپ بند ہوا تھا۔ تب میں نے وقت ضائع کیے بنا مما کے کمرے کی طرف بھاگتی تھی۔ مما کے کمرے میں پہنچ کر میں نے دروازہ بند کیا۔ میری مما ابھی بھی پنکھے کے ساتھ اوپر لٹکی ہوئی تھی۔ میں روتے ہوئے سامنے صوفے پر ٹانگیں اوپر کر کے الٹی پالٹی مار کر بیٹھی رو رہی تھی، روتے ہوئے اللہ سے دعائیں بھی مانگ رہی تھی کہ اچانک سے میری مما پنکھے سے دھڑم کر کے بیڈ پر آ گری تھی۔ میری چیخ بلند ہوئی تھی، مما پلیز مما آنکھیں کھولیں، دیکھیں آپ کی بیٹی کو بہت ڈر لگ رہا ہے، پلیز مما مجھے کہیں چھپا لیں، مما مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، مما پلیز آنکھیں کھولیں، آپ نے تو کہا تھا سب ٹھیک ہو جائے گا، دیکھیں نا کچھ بھی ٹھیک نہیں ہوا، پلیز مما مجھے بھی اپنے ساتھ لے جائیں، مما اٹھیں نا پلیز، آپ کی بیٹی کو بہت ڈر لگ رہا ہے۔ میں رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، کپا رہی تھی، تڑپ رہی تھی، مچل رہی تھی، پر مما نے، میری پیاری مما نے کوئی بھی جواب نہ دیا۔ مجھے پورا کمرہ میری چیخوں اور سسکیوں سے گونج رہا تھا۔ میرا خوف سے الگ برا حال تھا، دل تھا کہ جیسے ہر وقت باہر آنے کو تیار رہتا تھا۔ میری سانسیں بے ترتیب تھی، مجھے آج اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی۔ تبھی مین گیٹ پر گاڑی رکنے کی آواز آئی تھی، ساتھ ہی کسی نے بیل بجائی۔ میں ڈر کے مارے بیڈ کے نیچے جا چھپی تھی، میرا سارا جسم کپا رہا تھا، میں تھر تھر کانپ رہی تھی۔ مجھے آج بھی جب وہ لمحہ یاد آتا ہے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آج بھی میں وہی خوف محسوس کرتی ہوں، آج بھی وہی اذیت محسوس ہوتی ہے۔ میں بیڈ کے نیچے چھپی اپنی آنکھیں بند کیے ہوئی تھی۔ مین گیٹ پر دوبارہ بیل ہوئی تھی، ضرور یہ مجھے گمراہ کرنے کے لیے باہر بلا رہا ہوگا۔ میں دل ہی دل میں سوچتے ہوئے پہلے سے بھی زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں کہیں بھاگ جاؤں، پر بھاگتی تو بھاگتی کہاں، جہاں بھی جاتی وہ پہلے سے ہی پہنچ جاتا تھا۔ ایک بار پھر کسی نے دروازے پر دستک دی تھی، اس بار دستک دینے والے نے کچھ جھنجھلاتے ہوئے دستک دی۔ میں مما کے بیڈ کے نیچے چھپ گئی تھی۔ میں نے خوف کی وجہ سے اپنی آنکھیں بند کر لی تھی۔ میں نے اپنی سانس
लेने तक बंद कर दी थी। दोनों हाथों से अपने मुंह को दबाए सिसकियां रोकने की नाकाम सी कोशिश कर रही थी। तभी एक बार फिर किसी ने दरवाजे पर बेल दी और इस बार बेल देने वाला तो शायद बेल से हाथ हटाना ही भूल गया था। मुसलसल होने वाली बेल मेरी समाइतों पर हथौड़े बरसा रही थी, मेरे एसाब शल कर रही थी। उसकी आवाज़ से मेरी दिमाग की शरियानें जैसे फटने को तैयार थीं। फिर अचानक बेल बंद हो गई, एकदम खामोशी छा गई थी। घड़ी की टिक टिक की आवाज़ भी मेरे कानों को बुरी लगने लगी थी। अचानक ऐसे महसूस हुआ जैसे बेड के ऊपर कोई आकर बैठा हो। बेड पर चरचराहट महसूस हुई थी। मैंने एकदम अपनी आंखें खोली थी तो मेरे बालकुल सामने ज़मीन पर वही मोटी काली बिल्ली बैठी मुझे घूर रही थी। अचानक उसे अपने सामने पाकर मैं खौफ से एकदम उठी थी। मेरे मुंह से एक खौफनाक चीख बरामद हुई थी। बेड के साइड का एक कोना मेरे माथे में पुपौस्त हुआ, जिससे मेरे माथे से खून टपकने लगा था। दर्द की एक टीस मेरे पूरे वजूद में सरायत कर गई थी। मैं दर्द को भुलाए बेड के दूसरे साइड से बाहर निकली थी। मैं ये बात भी भूल चुकी थी कि मैं उस वक्त बेड के नीचे दबी हुई थी। खून से मेरे हाथ भर चुके थे। अब वो मेरे चेहरे से लड़खड़ाता हुआ मेरे कपड़े भिगो रहा था। मैंने जल्दी से मम्मा के बेड के दराज खोली थी। मेरी मम्मा की एक आदत थी, वो बेड के दराज में टिश्यू का पैक ज़रूर रखती थी। तब मैंने दराज से वो टिश्यू निकल कर अपना माथा साफ़ किया, चेहरे पर आया खून साफ़ किया। तभी अंकल की आवाज़ मेरी समायत से टकराई, जो मुझे पुकारते हुए आ रहा था। घर में कोई है? ज़ोया बच्चा, आप कहाँ हैं? ज़ोया, आपका अंकल आ गया है, आप कहाँ हैं? बाहर आ जाए। मैंने झट से मम्मा के कमरे का दरवाज़ा खोल दिया था। अंकल, मेरे मुंह से चीख निकली थी। अरे बच्चा, क्या हुआ है आपको? उसने मेरी माथे की तरफ इशारा करते हुए पूछा। मैं रोते हुए अंकल के गले लग गई थी। अंकल, मेरी मम्मा को भी उस दरिंदे ने मार डाला है। मैंने रोते हुए मम्मा की तरफ इशारा करते हुए कहा था। बच्चा, क्या हुआ आपकी मम्मा को? अंकल बेकरारी से पूछते हुए मम्मा की तरफ बढ़े थे। तभी अचानक से मुझे याद आया कि मेन गेट तो बंद था, तो अंकल अंदर कैसे आए? ज़रूर वो मुझे फिर से गुमराह करने की घर से आया है। जब तक अंकल मम्मा के रूम में दाखिल हो चुके थे और मैं मम्मा के रूम से निकलकर गैलरी में खड़ी थी। कौन हो तुम? मैंने कमरे में दाखिल होते हुए पूछा था। बच्चा, क्या हुआ है आपको? आप ऐसे क्यों बात कर रही हैं? मेरे साथ मैं आपका अंकल ही हूँ। मुझे काफ़ी परेशानी हो रही थी आपकी। मैंने आपको कॉल भी की थी, लेकिन आपने रिसीव ही नहीं की। दोबारा कॉल की तो आपका सेल ही ऑफ जा रहा था, इसलिए मैं आपका पता करने चला आया हूँ। अंकल ने मुझे तफसील बताते हुए एक बार फिर से गले लगा लिया था। आप झूठ बोल रहे हैं। मेन गेट का दरवाज़ा बंद है तो आप अंदर कैसे आए? मैं फुदक उनसे 2 कदम पीछे हटी थी। मेरी आंखों में शायद उन्होंने खौफ की परछाई देख ली थी। तब ही मुस्कुराकर मेरी तरफ देखते हुए कहने लगे थे, बच्चे, मैंने बहुत बार बेल दी थी, आपने गेट ही नहीं खोला। मेरी मुसलसल बेल देने पर साथ वाला हमसाया बाहर निकल आया था। अस्सलाम वालेकुम, किससे मिलना है आपको? उस लड़की ने पूछा था। वालेकुम सलाम जी, यहाँ मेरी बेटी रहती है, मुझे उनसे मिलना है। काफ़ी देर से दरवाज़े पर दस्तक दे रहा हूँ, लेकिन कोई दरवाज़ा ही नहीं खोल रही। मैंने काफ़ी परेशानी से उसे बताया, जी कुछ देर पहले उनके घर काफ़ी शोर शराबा था, पर अब काफ़ी देर हो गई है, सब अमन है। उस लड़के ने काफ़ी शाइस्तगी से जवाब दिया था। मेरे दिल में अजीब सी वहम उठ रहे थे। मेरे दिल में अजीब से वहम उठ रहे थे। ये तो दरवाज़ा नहीं खोल रहे। बच्चे, क्या ऐसा मुमकिन है? किस तरह मैं घर के अंदर चला जाऊं? मैंने बेचैनी महसूस करते हुए पूछा। अंकल, और तो कोई रास्ता नहीं है। मैं मेन गेट के ऊपर से चढ़कर अंदर जाता हूँ, फिर अंदर जाकर मेन गेट खोल देता हूँ। मैंने सर असबात में हिलाते हुए उस लड़के को गेट पर चढ़ने में मदद की थी। वो लड़का गेट पर चढ़कर गेट से अंदरूनी हिस्से में उतर गया था, फिर जाकर मेन गेट खोल दिया था। इस तरह बच्चा, मैं अंदर आ गया हूँ। अंकल ने मेरी तरफ मुस्कुराते हुए देखकर मुकम्मल तफसील से बताया था। फिर आगे बढ़कर मेरे डर और खौफ वाले तासरात को नज़रअंदाज करते हुए मुझे एक बार फिर गले से लगा लिया था। मैं अंकल के गले लगते ही फूट फूट कर बिलक बिलक कर रो पड़ी थी। डर, खौफ, परेशानी ने मेरी हालत ही गैर कर दी थी। मम्मा की जुदाई का गम अलग
دماغ پر سوار تھا۔ میرے سارے اپنے میری ہی وجہ سے مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ اس بات کا دکھ الگ ہوا تھا مجھے۔ سارے غموں اندر ہی اندر مجھے کرچی کرچی ہو چکے تھے۔ مجھ میں اب کسی اور اپنے کو کھونے کی سخت بالکل ختم ہو گئی تھی۔ میرے اپنے تھے بھی تو یہی جو میں نے کھو دیے تھے۔ انکل مومن کیسا ہے؟